बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रहमतुल लिल आलमीन या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, हिंदुस्तान की मकबूजा रियासत असम में मुसलमानों का कत्लेआम किया जा रहा है। उनके साथ इंसानियत सोज और बेरहमाना सलूक की इंतहा की जा रही है और बहैसियत मुसलमान हमारा फ़र्ज़ है कि हम अपने मज़लूम मुसलमान बहन भाइयों के हक़ में आवाज़ बुलंद करें, उनको ज़ालिमों के और कुफ़ार के मुशरिकीन के जुल्म से निजात दिलाने के लिए अपना किरदार अदा करें, क्योंकि बहैसियत मुसलमान हमारा फ़र्ज़ है कि हम अपने अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राज़ी करने के लिए, दुनिया और आखिरत में कामयाबी और सुरखरुई पाने के लिए कमज़ोरों की हमायत करना और मज़लूम का साथ देना बहैसियत मुसलमान ही हमारी ज़िंदगी का मकसद हयात होना चाहिए। इसने मज़लूम मुसलमान बहन भाइयों को ज़ालिमों के जुल्म से निजात दिलाने के लिए अपने तई एक बहैसियत मुसलमान जो अपना किरदार है वो मैं किरदार अपना अदा करूं। तो इस मकसद के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है ताकि तमाम लोगों को आगाह कर सकूं कि इस इंसानियत सोच सलूक पर खामोश मत बैठें। उम्मत मुस्लिमा को याद रखना चाहिए कि आज अगर हम किसी मज़लूम के हक़ में आवाज़ बुलंद करेंगे तो कल को हमारी नस्लें भी, हम लोग भी ज़ालिमों के जुल्म से बचे रहेंगे। वरना अगर हम खामोश रहे और यूं ही कुफ़ार और मुशरिकीन तमाम मुसलमानों पर जुल्म ढाते रहे, कमज़ोरों पर जुल्म ढाते रहे और उन पर तशद्दुद करते रहे, उनके साथ बेरहमाना सलूक करते रहे, तो अल्लाह ना करे कहीं हमें भी इस तकलीफ़ से कभी दो चार ना होना पड़े। इससे बेहतर है कि हम अपने ज़मीरों को झंझोरें, अपने ज़मीरों को जगाएं और वक्त आ पड़ा है कि हम अपने मुसलमान बहन भाइयों की हमायत में, उन कमज़ोरों के साथ में, उनका सहारा बनने में अपना बेहतरीन किरदार अदा करें, उनके हक़ में आवाज़ बुलंद करें, उनका साथ दें। इसी बात को लेकर मैं आपको एक पैगाम पढ़ाती हूँ जो उसी मकबूजा रियासत असम के एक भाई ने बताया है कि उसने बताया कि वो किस कदर तकलीफ़ में है हिंदुस्तान में, जहाँ पर उन पर जुल्म सितम ढाए जा रहे हैं। उस तकलीफ़ और उस दर्द की कैफियत को आप भी महसूस करेंगे। वो मैसेज, वो पैगाम उसका मैं किस कदर दर्द भरे अंदाज में अपनी तकलीफ़ को बयान कर रहा है कि एक मुसलमान होने की वजह से, सिर्फ़ एक मुसलमान होने की वजह से उन पर इतने जुल्म सितम ढाए जा रहे हैं कि वो हिंदुस्तान में रहते हैं इसलिए, और वो मुसलमान हैं इसलिए, ये उनका कसूर है। जो गैर मुस्लिम ममालिक है वहाँ जो मुसलमान रहते हैं उनके साथ किस तरह का सलूक रवा रखा जाता है, और हम सबको इन तमाम चीज़ों को देखते हुए अपने तमाम मज़लूम मुसलमान बहन भाइयों के हक़ में ज़रूर आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। इसी तरह ही अगर हम यही तरीक़ेकार अपनाएंगे तो हमारे शाम, फ़लस्तीन, कश्मीर, इराक़, बर्मा के मुसलमान बहन भाइयों के लिए भी हम लोग एक ऐसी राह खोलेंगे कि जिसकी वजह से उन पर भी जो जुल्म सितम ढाए जाते हैं, उन पर जो ज़्यादतियाँ की जाती हैं, उन पर जो मुज़ालिम ढाए जाते हैं, आप सोचें कि उनको एक नमाज़ पढ़ने की इजाज़त नहीं है, वो खुल के सांस नहीं ले सकते, वो अपनी ज़िंदगियों को इस्लाम के मुताबिक गुजार नहीं सकते। उन पर इतना बेरहमाना और सलूक रोज़ होता है कि जिसको हम अगर अपनी आँखों से देखें या हम उनको उस चीज़ को महसूस ही करें तो हमारी रूह भी कांप जाएगी। अगर हमें हमारे घरों में कैद करके रख दिया जाए तो सोचें हम पर क्या बीतेगी। और ये सलूक तो उनके साथ रोज़ होता है, और इसी तरह रोज़ वो लोग सिर्फ़ इस वजह से कि वो मुसलमान हैं, एक अल्लाह की इबादत करना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगियों को अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा के लिए गुजारना चाहते हैं, लेकिन ये हक़ उनसे छीना जाता है, उनके साथ बेरहमी का सलूक किया जाता है, ताकि वो उनके पाबंद होकर रहें, उनके ग़ुलाम होकर रहें और वो ऐसी ज़िंदगी गुजारें जो जानवरों से भी बदतर हो। तो ऐसी ज़िंदगी पर करोड़ बार लानत भेजता है बंदा जो किसी काफिर या मुशरिक का कैदी बनकर, उसका ग़ुलाम बनकर ज़िंदगी गुजरे। उससे बेहतर है बंदा
ظالم کے آگے ڈٹ کر کھڑا ہو جائے اور یہ کہے کہ میں کلمہ حق پڑھنے والا ہوں، میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھنے والا ہوں، میں کیسے کسی کافر اور مشرک کے آگے جھک سکتا ہوں، میں کیسے کسی کافر اور مشرک کے آگے ہار سکتا ہوں۔ جس قوم کے ساتھ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدد ہوتی ہے، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جس قوم پر نگاہ شفقت ہوتی ہے، اسے کوئی کفر پسپا نہیں کر سکتا، جھکا نہیں سکتا، شکست نہیں دے سکتا، اسے ہرا نہیں سکتا۔ ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھنے والے کیا اس کلمے کی طاقت کو جانتے نہیں ہیں؟ ہم کیا نہیں کر سکتے؟ جس دن ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی طاقت کو جان جائیں گے، اس دن ہم سے زیادہ طاقتور قوم، میں یقین سے کہتی ہوں، اس دن ہم سے زیادہ طاقتور قوم اور کوئی نہیں ہوگی۔ اب وقت آ گیا ہوا ہے کہ تمام اسلامی ممالک کو، تمام عالم اسلام کے تمام بڑی طاقتوں کو ایک ہو کر ان کفار مشرکین پر غلبہ پانے کی ضرورت ہے، تاکہ وہ تمام مظلوم مسلمان جو کشمیر، شام، فلسطین، عراق کے بہن بھائی ہیں، وہ بھی ان تمام کافروں پر غلبہ پا سکے۔ جس دن تمام مسلم طاقتیں اکٹھی ہو جائیں گی، اس دن پوری دنیا میں اسلام کا بول بالا ہوگا، اس دن پوری دنیا میں اسلام پھیلے گا۔ لیکن اس سے پہلے ہمیں اپنے ان تمام مظلوم مسلمان بہن بھائیوں کا ساتھ دینا ہے، ان کے حق میں آواز بلند کرنی ہے، ان کے لیے احتجاج کرنا ہے، اور ان کی زندگیوں کو اگر ہم بہتر بنائیں گے تو یقین جانیں، میں حلف اٹھا کے کہتی ہوں، آپ کی زندگیوں میں بھی اللہ تعالیٰ آسانیاں کر دے گا۔ آپ کے لیے وہ رستے کھلیں گے جو نبیوں کے لیے کھلا کرتے تھے، جو ولیوں کے لیے کھلا کرتے، جو صحابہ اکرام کو فضیلتیں ملا کرتی تھی، جو صحابہ اکرام کو انعامات اکرام ملا کرتے تھے، وہی انعامات و اکرام آپ کو بھی ملیں گے۔ وہ اس وجہ سے کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کی اس مخلوق کو جو کمزور ہے، جو بے سہارا ہے، آپ نے اس کا ساتھ دیا ہے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ بھی کبھی بے سہارا نہیں ہونے دے گا، آپ پر بھی کبھی کوئی مصیبت اور پریشانی نہیں آنے دے گا۔ وہ قوم جو کسی مظلوم قوم کا ساتھ دیتی ہے، مظلوم مسلمان بہن بھائیوں کا ساتھ دیتی ہے، وہی قوم طاقتور قوم بن کر ایک دن دنیا کے سامنے بھی آتی ہے۔ تو اس لیے ہم سب نے مل کر تمام مقبوضہ ریاست کے مسلمان بہن بھائیوں کے حق میں آواز بلند کرنی ہے، اور یہ ایک پیغام ہے میرا جو میں نے اپنے تئیں، اپنے دین، اپنے اللہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو راضی کرنے کے لیے پہنچایا ہے، کیونکہ بحیثیت مسلمان ہماری زندگی کا یہی مقصد ہونا چاہیے کہ ہم کمزوروں کا سہارا بنیں اور مظلوم کی حمایت کریں، اور ظلم چاہے وہ انسان پر ہو یا جانور پر ہو، چاہے وہ چھوٹی سی کیڑی پر کیوں نہ ہو، ظلم ظلم ہی ہوتا ہے، اور ظالم کو کبھی بھی ظلم کرنے کی اجازت نہیں دینی چاہیے، کیونکہ اگر ظالم کو ظلم کی اجازت دے دی تو پھر دنیا میں کہیں بھی امن و ایمان اور سکون نہیں ہوگا، ہر طرف صرف اور صرف ظلم کا راج ہوگا، ہر طرف صرف اور صرف اندھیرے کا اور انسانیت سوچ سلوک اور بے رحمانہ سلوک کا ہی راج ہوگا۔